बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ईम केसर खान और तासो गोरे क्राइम कहानी ग्रानो मरगरो द गुलबहार फ़कीराबाद पहाड़ीपुरी और पंदुतानी पुलिस मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ द जराइम पेशा खल को खिलाफ कड़ी दी मुख्तलिफ जराइम पेशा खल की निवली दी दा जराइम पेशा कम कसान ची दी निवली दी स जुर्मुनो द दीन सरी कौरी शेवे दा टोल तफसीली रिपोर्ट दरकऊ तासो लदाने प्रोग्राम डेर अहम दे और डेर सबक आमोज दे दा ज़रूर मुक्सरा गोरे ग्रानो मरगरो DSP फ़कीराबाद सर्कल उमर अफरीदी सर वलाड़म दीन व पुख्तना कहो नन कम दी प्रेस कॉन्फ्रेंस को दा कमो कार्रवायानो हवाले सर जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम केसर खान यो जहान मन्ना नन चे कम प्रेस कॉन्फ्रेंस दलता द SP फ़कीराबाद डिवीजन पर ऑफिस के मुख्तशो नुपाई की द डिवीजन टोले कार्रवाई तासो वड़ांदे शवी पता कार्रवाई के फ़कीराबाद सर्कल हम खपल बरखा बकिया खस्ते 13 मिनट पर फ़कीराबाद तानी बहदूद के जैसे पहाड़ीपुरी तानी बहदूद के मुख्तलिफ रिपोर्ट्स शवी दी दा रिपोर्ट्स पलट के इसो फ़कीराबाद और इसो पहाड़ीपुरी असरा टीमों मुतश्किल को मुख्तलिफ कार्रवाई बाई के अटून लगाटा कार्रवाई दावा चे तकरीबन 10-15 दिन मख के द मदीना कॉलोनी यो कोर के सवादा मादा फंक्शन हो यो रोरे यो सेट तो उसे दो बल सेट तो उसे दो चंगड़िया ने वाला जनाना वर्दन होते हुए नो मतलब कि मुख्तलिफ रूप की दुई जी कल उबू पबाना बंदी वर्षी कोर लद्वी इंटरव्यू की खपल वारदात की कल द्वी मतलब सौदा द कंबल खर्चदो पता है कि नो पता और द्वी कोर ला वर्दन न वतल मुका और मिलाव शु नो कल ची कोर लद्वी वरल और द्वी दाल मारे दा कि नो आगे ना द्वी कैश अमाउंट मोबाइल 18 लाख रुपए दा कड़ले मख मुंग बिया लटून उकड़ल पता का लटून के मुंग कैमरे मिलाव शुले द CCTV फुटेज मिलाव शॉट फुली फुटेज मुंग मिलाव शुलो नो यो ग्रुप मुंग तरलास शो इन्फॉर्मेशन मुंग कलेक्ट लो नो आगमो अरेस्ट ले वागे न मुंग रिकवर का अतलस लाख रुपए में रिकवर करे दाचिका में खजी गिरफ्तारी शवी दी मख की कार्रवाई ने करे द इन्वेस्टिगेशन शुरू दिला मुख्तलिफ द पेखावर पर मुख्तलिफ तनाजातों के दा गिरफ्तार शवी दे वो हमदा हम चूँकि मुकदमात द्वी वारदातों कड़ी और द्वी अरेस्ट हुई मख हम दी चिकल दा तासो निवे क्लूसिंग मिलाव शो मुता टोन न मुताबर कुलू दा CCTV फुटेज मिलाव शुला नो बिया मो लोकल इंटेलिजेंस इन्फॉर्मेशन कलेक्ट लो और दागी गिरफ्तारी मुपामल के रास्ता उमर खान द इखला च कम तासो डिटेल वेलो कने दिन अलावा दी प्रेस कॉन्फ्रेंस के तासो नोरे द तासो सर्कल से कार्रवाई ने देखिए शक निश्ता फ़कीराबाद सर्कल डेर यो टफ सर्कल दे और द पेखावर द नूर तनाजात द नूर डिवीजनों और द नूर सर्कलों पर निस्बत दलता वारदातुना अश्ता दे नो पाई के स्टेट क्राइम हम दी अल्हम्दुलिल्लाह दे पर द कमांड तरफ ना यो बेहतरीन पॉलिसी और स्ट्रेटजी मुक्त मिलावश पाकी के ज़ा और जमा टीम नोशपावर लगिया कार पर की को द कार पर नतीजे के मुख्तलिफ ग्रुप्स दामो अरेस्ट करी दी पाई के मोटरसाइकिल लेफ्टर्स ग्रुप हम अरेस्ट हुए मोटरसाइकिल स्नैचर ग्रुप हम अरेस्ट हुए दी वगैरह मुख्तलिफ मोबाइल वगैरह और मोटरसाइकिल दाशवी पत्तीर तकरीबन म्याश के मुँह करीब दा से 6-7 पुलिस मुकाबले हम शवी जिपाई के कम स्नैचर्स दी आगे खपल आगे ना लगा मोटरसाइकिल या मोबाइल आगे के स्नैच करे आगे हम रिकवर शे दे और भी हम मतलब के अंजाम रसीदली अच्छा कम मुलजिमान गिरफ्तार दी ना मखिम गिरफ्तार शवी बिल्कुल दादा सीधी चिदा रिपीटेड ऑफेंडर्स दी मुख्तलिफ वारदातों के मुख्तलिफ तनाजात पर हदूद की दो मखिम वारदातों कड़ी दी और बदी के तकरीबन दासी 15 कसान दासी दोबारा वो निवल चाहे मख क्रिमिनल रिकॉर्ड डेर जोरावर और डेर मजबूत क्रिमिनल रिकॉर्ड दे आगे मुख्तलिफ तनाजात की निवल शवी कम मोटरसाइकिल या कम मोबाइल ने जिता रिकवर कड़ी दी दादी रोजान सर कोर की कदाई 50 खर्च कड़ी देखिए दा सी विच कला मोटरसाइकिल स्नेच की या पट की नुदा यो ऑर्गेनाइज ग्रुप थे ग्राउंड बंद यो भी बिया रिसीवर बल भी बिया मख के परचेस कई कना नुदा यो मुनज़म ग्रुप थे नु पदे के अल्हम्दुलिल्लाह च कम की दा का स्नेच शवी दी काग बिया मख की खर्च कड़ी वी नु आगा स्नेचर्स अगर रिसीवर अगर टोल अल्हम्दुलिल्लाह अरेस्ट कड़ी और नूर च कम की पाती आगे पसे खबरपुर कोशिश शुरू दे स्नेच में मोबाइल ने च कम दुकानदारान अखली दाई खिलाफ हम दा चरता कार्रवाई कड़ी दी बिल्कुल चमूल रिपोर्ट दा से तरवड़ान दी च कम मोबाइल स्नेच शवी दी या चपटा शवी दी और कसान मुनिवली दी अगर मख की बिया मुख टेक्निकली उगुरु तो चे कम दुकानदार या अगस्त रवी कम डीलर से बिल्कुल आगे खिलाफ कानूनी कार्रवाई हर जल शवी दी आखिरी सवाल जी कम नन कम मोबाइल में रिकवर शवी दी नो दा दुकानदारान सर
دا نن چې و دې کې داسې و چې یو دکاندار سره 7-8 موبایل وو او هغې نه علاوه چې کوم دا مین ریسیور و موږ تر ګوتو راغلی نو نور زیات موبایل هغوی سره و. مطلب دی نه پس که کم دکاندار دا اخلي نو د هغې خلاف هم کاروایی کیږي. بالکل ستاسو په وساتت دکاندارانو کلیر کټ دا ده او دکانداران هم ډیر زیات کوآپریټ دوی نه کوي خو کله نه کله داسې وي شته دی چې ون سټینکینګ فش سپویل د هول ټینک کله نه کله داسې یو سړی پکې راشي چې هغه نور هغه واخلي د غلا او دغه موبایل واخلي نو هغې لکه باعث شرمندګي نور دکاندارانو نه وي حالانکې د دکاندار اسوسییشن کلیر کټ پالیسي ده چې د غلا موبایل یا مطلب داسې موبایل چې په شناختی کارت نه وي د داسې کس چې شناختی کارت ورسره نه وي یا د هغې شناخت یا ویریفیکیشن نه کې داسې موبایل کته نه هغوی نه اخلي. ضیا خاندار ته ووایه دا غلا کله شوې وه او دا څنګه شوې وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا په 8 تاریخ باندې شوی وه 3 بجې ما ته کور نه رنګ رالو وایي المارۍ ما ته شوې ده پیسې چا وړي دي نو زه چې رالم تپوس مې وکړو هغوی وایي موږ د دې کور نه بل کور ته وړېدلي وو کور خالي وو په دې موقع باندې چې موږ بیا کله سی ټي وي هغه وکته کیمرې مو کتې نو په دې کوڅه کې 15 چنګړۍ راغلې وې 2 کوڅه کې وې یو گیټ کې وه 2 بره ورغلې وې المارۍ ما ته کړې وه پیسې وړې وې. څونه پیسې وړې وې؟ دی خو تقریبا زموږ د حساب سره خو د 18 लाख پورې وي تقریبا 18 लाख. دا تاسو زنانه چې د ګاونډیانو کره تللی وې نو کور یې کولو پرېښی؟ ګاونډیان نه دي زموږ 2 کور یې مور کره مې تللي دا کور ور کولو؟ کور ور کولو بالکل. تاسو ته بیا پته څنګه ولګېده؟ نو پته المارۍ نه ولګېده تالې ماتې او په موقع باندې روپۍ نه وي. دا چې کوم زنانه ګرفتارې شوي دي دا تاسو بیا کیمرې کې چې کومې لیدلې وې دا هم هغه زنانه دي؟ بالکل دغه یو زنانه چې کومه دوپټه ده صادر نو هغه بالکل هغې سره مشابهت کوي او په کیمره کې فوټیج داسې کلیر نه دي راغلي خو د هغې باډي سټرکچر چې کوم دی هغې سره میچنګ کوي بالکل برابر دي. کله چې غلا وشوه ته تاڼې ته لاړې بیا څه صورتحال و؟ بس هغې نه بعد کاروایي شروع شوه موږ د رضوان برقي صاحب نه ډېر مشکور یو او د مرزا صاحب نه ډي اس پي صاحب نه زموږ کار ډېر طریقې سره ټیسټ کو او په دې موقع باندې دا ستاسو ته مخامخ ولاړ یم موږ ته خپل امانت میلو شو. څونه پیسې تلې خو 18 लाख وې میلو څونه شوې؟ 15 लाख. کله چې ته تاڼې ته لاړې اوس خو ته د پولیس نه ډېر مطمئن وې که نه کله چې دا وشو تاڼې ته لاړې دا هغه ټایم د تاڼې پولیس رویه څنګه وه؟ بس هغې خو خپل پهله معلومات کولو چې دا خبره رښتیا ده که نه ده خو چې کله هغې ته د حقیقت پته ولګېده نو موږ سره ډېر تعاون وکړو. نه دا د پولیس ویل نه شي لکه مطلب په دې وخت کې څوک کور خالي پرېږدي او بل کور ته ځي نو بس خامخا خبرې پرې ډېرې کړي دي نو هغه خو دلته نه شو ویلی موږ به د هغې کارکردګي درته بیان کړو چې موږ سره ډېر ښه هغه وکړو. نه هغه مو وایه که نه هغه څه خبرې وې؟ نه موږ ته څه نه دي ویلي خو بس دونې راته ویلې چې احتیاط پکار دی. ای صاحب ستا دا ګاونډي دی او ملګری دی که نه ته خپل تعارف هم وکړه او د دې دا کیس چې شوی نو د علاقې د خلکو سره ریسپانس و؟ داسې کار وشو چې څنګه دا واقعه وشوله د ما دا رنګ وکړو و چې یاره دغه شانې کور نه پیسې تللي دي هغه چې موږ بیا رالو موږ پهله کیمرې وکتلې د هغې نه پس بیا موږ تاڼې ته لاړو مرزا صاحب سره کېناستو ډي اس پي صاحب سره زموږ خبرې وشولې عمر افریدي صاحب سره بیا ایس ایچ او صاحب سره نو هغې هم هغه وخت کې موږ سره فورن ایس ایچ او هم پخپله رالو او بیا ډي اس پي صاحب موقع له پخپله رالو چې کاروایي هر څه هغې وکتلو نو هغې صرف دونه پورې چې دونه بې پروایي خو نه ده پکار چې کور کې دونه پیمنټ هم پروت دی ورم کولاو دی او کور کې صرف یو ماشوم نو بیا د دې هغه منډه ترلو سره د شپې 1 بجه 3 بجو پورې موږ سره په هغه شپه باندې دی وګرځېده موږ سره پخپله وګرځېدلو په سبا باندې بیا لاړو دغه ته رستم ته هلته د شپې 3 بجو پورې دی موږ سره هلته چاپې او منډې ترلې هغه هر څه دی موږ سره وکړو د هغې باوجود بیا نوښار کې چې دا کومې زنانه وي د دې مشابهت هر څه برابر و ریکارډینګ کې هغه هر څه هغې دا ریکوري دی موږ له 15 लाख روپۍ وکړه. خو د تاسو د ایس پي صاحب خبرې ده نه واورېدې ایس پي صاحب وایي چې کله مو ملزمان ونیسو نو بیا مدعیان ملزمانو باندې دعویدارۍ دپاره عدالت ته نه راځي او د هغې ضمانت زر وشي. یاره انشاءالله موږ به ورسره ځو ولې چې دا یو ښه کار نه دی که نه چې داسې بل چا سره وشي د هغې دپاره به موږ هر چا له پکار چې د غله سړي ډول مرګرتیا په کار نه ده نو دې دپاره به موږ دې سره عدالت ته هم ځو هر چېرته به ځو انشاءالله. ستا څه نوم دی د کوم ځای او تا سره څه واقع شوې وه؟ زه خو یم محمد حنیف پړچنور والا اوسېدونکی یم. اول خو زه زیاته میډیا والا شکر ادا کوم او مو لیارې باندې پړچنور والا اډې باند وي که نه زه لاړم انګو ته څنګونه زه راتلم 3 تاریخ نه نو اډو باند به چې خلاصه مکه اډې کیسه نه وه څه دې پټ شوي وو دال و غوړه وه وریژه وه دا په څه کې وو؟ دا پرچون اډې کې وه نو بیا مو کسانو ته ویله چا شو چوکیدار اندالته و بس چوکیدار ته خلی و بیا مو راپور درج کو بړمپڼې تاڼې کې
بیا شاغوی ټیم تشکیل کو چوکیدار مر باندې ولو چوکیدار سر باندې ولو هغه ویل پلنکی ډرایور بډا بیره کې به خولي کړي وګنه بیا پولیس والا مول برآمد کو تو مول خرڅ کړي دکاندار پیسې برآمد کی بس دا شیغه وا اوس چې ستا کم سامان ریکور شو دی کې زیات کار د چاو زیات کار د سپی سیبال تر ورسېدو هغه ډېره مسامینه وکړه سچو جاوید مروات صاحب هغه کوم بډه پنې سټاپ ټوله مسخامینه وکړه پولیس والا زیات مدد مو سوا کو ډېر تنه خوشاله یم کې پکې پولیس نه خاص کر پېښور پولیس نه ډېر خوشاله یم بچې ستا سنوم دی تاسو کار کې او تاسو سره څه واقع شوی و بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم محمد سعد دی او زه تنګي 400 سره تعلق ساتم او دلته زم سټوډنټ یم کنه هاستل کې ما او ماسوتن ټیم کې دا سه بهر وروتم څه کم ځای کې کبوتر چوک کې نو هاستل نه بهر وروتم بس سکار مې بهر بس یو دوه کسان په موټر سایکل باندې رالل او په ما باندې تمانچه لکه نو کو باندې موبایل لاګ وې تختورانه بس بیا څه شو هغه نه پس بس هغه نه بعد یو پیر مې کال ورکو کال ورغی لکه بس موبایل باندې کاوي بس هغه نه بعد داسې 15 منټ بعد بس ما دوباره کال وکړ نو دلته وسه چوک لکه پولیس والا وچت کو نو وی چې تانه ته تاسو راشي سیاره د باندې سانه تیر شو چې تماچه د باندې کې خوستا یاره کاپی یاره را باندې تیر شو خدا بس دغه شو چې لکه رانه څنګه واغشت دوی څنګه روان شو نو بس دوی صادره شو مال تلاس ورواچو پر صادر ته ما سره پاتې شو صادر ته ما واغشت او بس دوی بیا تختیدل نو یری دې نه چې سره تماچه می تاسو سره لاس مچو بس هغه ټیم کې سړی داسې دغه چې لکه وای چې سو کم کنه مور پلار ته دې خبره بیا اطلاع کا هغه ته خو هغه ټیم کې مونږ کو ځکه لیټ ټایم ما لکه هغه سره بغمی بیا په سبب باندې مته خو بیا जी आप अपना नाम बताएं और आपके साथ जो वक़ूआ हुआ था उसकी तफसील ज़रा बता दें वो बता देता हूँ जी हमारा चूँकि पंजाब से तल्लक है डिस्ट्रिक्ट कटक से तल्लक है तो वहाँ हम मछली का कारोबार करते हैं हमारी इस गाड़ी में 70 मन तकरीबन लोड थी 70 मन का लोड था तो ये थाना फ़कीराबाद है ना इसके साथ ही हमारी वो डकैती हुई है उसने चोर ने हमारे से गाड़ी छीनी है जैसे ही छीन कर वो भागा है ना हमने हमारे पास चूँकि हमें तो उसने उतार दिया था और फिर उसके बाद वो गाड़ी भगा कर हमने फौरी तौर पे नज़दीक थाना था थाने में इतला दी और SHO रिजवान साहब जो हैं बरकी साहब उन्होंने फौरी तौर पे रिएक्ट किया और अपनी पुलिस पार्टी हमारे लगाई उनके पीछे हमने गाड़ी का नंबर बताया उनको और उन्होंने 2-3 घंटे में जो है ना रिकवर करके 70 मन मछली भी और बाखरियत बाइज़्ज़त तरीके से हमें जो है ना वो दे दी उनके चूँकि DSP साहब हैं उमर आफरीदी साहब उन्होंने भी बहुत अच्छा हमारे साथ तामन किया जब वो आपसे ये गाड़ी और सामान छीन रहे थे तो उनके पास असलहा था असला था उनके पास आपको क्या खौफ दिया उन्होंने हमें तो वो मार देने का खौफ दिया और उन्होंने कहा आप नीचे उतर जाएं अच्छा हाँ डाकू जो थे डाकू फिर आपको पता है डाकू होता है वो उसने तो नहीं देखना होता है कि बंदे को गोली हमसे जान बचाना तो फ़र्ज़ है ना बंदे का तो हमने अपनी जान बचाई और ये पुलिस मैं कहता हूँ पंजाब पुलिस से खैबर पख्तूनख्वा की जो पुलिस है ना इन्होंने इतना जल्द एक्शन किया है कि इतनी कलील मुद्दत में चोरी डकैती हुई गाड़ी तो ये रिकवर करके देना ये बहुत मुश्किल काम है पंजाब में सरा नहीं होता नहीं उधर किधर होता है जी उनको छोड़ें आप ये हमने पहली दफ़ा ये देखा हमारा तो पहली दफ़ा वास्ता पड़ा है इधर पंजाब में इस तरह की चोरियां डकैतियां होती पता नहीं किधर जाते हैं होती हैं डकैतियाँ तो हर जगह पे होती है ना पूरे मुल्क में होती हैं दुनिया में होती हैं तो ये तो नहीं है ना कि यहाँ पे हो रही हैं पूरी दुनिया में है ऑल वर्ल्ड है जब आपके साथ डकैती का वाक़या हुआ जब आप ताने गए तो उस वक्त पुलिस का रवैया कैसा था बहुत अच्छा रवैया था बहुत अच्छा रवैया था शायद मुझे ये शक पड़ता है कि जो वहाँ के DSP साहब है ना उमर आफरीदी और रिजवान साहब ये इनकी चूँकि मातहत इनके अमला है ये तो इन्होंने इनको सब कुछ बताया हुआ है हम तो फिर पंजाबी थे पठान तो थे नहीं हम तो हमारे साथ बहुत अच्छा इन्होंने रवैया क्यों पठानों का रवैया पंजाबियों के साथ सही नहीं होता नहीं होता है सही लेकिन फ़र्क तो होता है ना थोड़ा होता है फ़र्क इसमें तो वो फ़र्क यहाँ पे नहीं रहा नहीं हमने नहीं देखा है ये इन्होंने बहुत अच्छा जो है ना पुलिस ने स्पेशली पुलिस ने फ़कीराबाद थाने की मैं बात कर रहा हूँ दूसरों के साथ तो हमारा वास्ता नहीं पड़ा है हमारा तो सिर्फ वहाँ तक मछली खराब तो नहीं हुई थी? नहीं कुछ भी नहीं हुआ जहाँ आपने पहुँचानी थी सही पहुँच गई हाँ मंडी में हमने पहुँचा दी थी ګرانو مرګرو په پیښور کې جرایم پیشه کسانو چې خپل کاروایانې څنګه جاری ساتلې دي عمدق سی پولیس هم د دې خلاف غیرت تنګ کړې ده الله دې وکړي چې په پیښور کې امن شي او پولیس چې څنګه دا کم کارکردګي ده او دا څنګه دا جرایم پیشه خلکو خلاف کاروایانې شروع کړې دي الله دې وکړي چې دا عمدغه سي جاری وي امين